बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामिया खान लाउंज में खुश आमदीद। आप सबको रमज़ानुल मुबारक का आखिरी अशरा बहुत बहुत मुबारक हो। बहुत फजीलत है ताक़रातों की, और पिछले साल मेरे रब ने मुझे तौफ़ीक दी कि मैं 10 दिन का एतकाफ़ कर सकूं, और आप यकीन जानेंगे कि पहले 5 दिन तो इतने मुश्किल थे कि आपकी सोच होएगी कि जितने वो मुश्किल पहले 5 दिन थे कि सबको डर लगना शुरू हो गया था। इतने बाहर प्रॉब्लम्स, इतने प्रॉब्लम्स, क्योंकि जब आप अकेले हैंडल करने वाले होते हो तो मैं क्योंकि किसी से बात भी नहीं करती थी, मैं किसी से फ़ोन पे तो बिल्कुल ही बात नहीं करती थी, मैसेज लिख के तो वो समझा लेती थी। और मुझे ये याद है कि 5वें रोज़े के बाद कुछ आसानी शुरू हुई, और मुझे भी अफ़सोस होता है कि माशाल्लाह मेरा तीसरा कुरान पाक ख़त्म होने वाला था, और इन्होंने हम मतलब 10 से 1 बजे का टाइम होगा, 10:30 का, जब ईद की अनाउंसमेंट हो गई। और फिर मुझे पता चला तो मैंने सारी रात बैठ के अपने सिपारे ख़त्म किए, क्योंकि मेरे शायद 5, 6 या 7 सिपारे रहते थे। मैंने 3 कुरान पाक ख़त्म करने थे इत्तिकाफ़ के 10 दिनों में, तो ये तीसरे के सिपारे। आप सोचिए मैं सारी रात नहीं सोई, और मैंने जो है मेरी ईद भी जहाज़ से बन के गुज़री, क्योंकि वो कहा गया था कि आप अपनी जो इबादत का टास्क को आप फिर रात तक पूरा करें। फिर उसको मैंने सुबह उठ के सजदे भी दिए कुरान पाक के, तो वो मुझे आज भी याद आ गया आप लोगों के साथ शेयर करते करते। एक तरह से सख्ती वाला दिन था कि मेरी ईद भी जो है वो ज़ॉम्बी सी हालत में गुज़री थी, क्योंकि मैं सारी रात बैठ के अपने 7 सिपारों को ख़त्म किया। सुबह उठ के मैंने उसकी जो सजदे अदा करने का हुक्म होता है वो किए, और फिर मुझे नहीं होश है कि मैं, क्योंकि इतनी थक चुकी थी मैं, अल्लाह कबूल करे। लेकिन दूसरा रमज़ान शरीफ आ गया। मेरा बहुत दिल है कि मैं आखिरी 3 दिन जो है मैं भी चांस लूँ, इसलिए मैं आप लोगों को पहले से इन्फॉर्मेशन सारी दे के जाना चाहती थी कि आखिर इस दफ़ा मैं 3 दिन का चांस लूँ जो है इत्तिकाफ़ का, क्योंकि लंबा 10 दिन मेरे लिए इसलिए मुश्किल हो जाता है कि मेरा पीछे घर को कोई संभालने वाला नहीं रह जाता, क्योंकि घर की मेरे की पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी मैं ही मिस्टर सामिया ख़ान हूँ और मैं ही मिस सामिया ख़ान हूँ, तो वो फिर बहुत मुश्किल हो जाता है। अल्लाह ताला से हमेशा ये मांगा है मैंने, लेकिन कान से पकड़ के वो काम में बिठा देते हैं। शायद अगर मुझे मेरे बस में हो और मुझे चॉइस दी जाए तो मैं सचमुच ही दुनिया छोड़ के मैं उस गोशा नशीनी में चली जाऊं, लेकिन दुनिया में छोड़ ही नहीं सकती, क्योंकि दुनिया के साथ इंटरेक्शन अल्लाह पाक मुझे हुक्म ही नहीं दे रहे कि मुझे जब रोज़ी रोटी कमानी है। और फिर मैं कहती हूँ चलिए रिज़्क़ हलाल कमाना भी तो ऐन इबादत है ना। तो जी अब हम आते हैं जो मुझे फिर से मेरे रब ने मौका दिया, और ये आपसे मैं दुआओं की वक्त को शेयर कर सकूं, और शुक्र है कि रमज़ानुल मुबारक में हमें वो सातें नसीब होती हैं। 28वां रोज़ा होगा इस दिन, और जो कैलेंडर है उसकी डेट होगी 30th जो है 30th अप्रैल, रोज़ा होगा 28वां आपका। पाकिस्तान का मकामी वक्त मैं आपसे शेयर कर रही हूँ, सुबह 9:08 पे शुरू होगा पाकिस्तान का मकामी वक्त, AM 9:08 AM, 8:09 AM, ठीक हो गया। और ये ख़त्म हो जाएगा 11:03 पे, यानी 3:11 AM। तो ये 2 आवर्स जो है 2 आवर्स आपके पास पाकिस्तान का मकामी वक्त है। बाज़ लोग रोज़ा रख के सोते हैं तो उन्हें उठना मुश्किल लगेगा, कोई बात नहीं, एक दिन अगर आप कुर्बानी दे दोगे तो मेरा ख़्याल है कि हो सकता है कि आपके लिए कुछ डबल सवाब के रास्ते खुल जाएं। और इसकी जो इल्मी आप लोगों को जो नए ज्वाइन करने वाले हैं, अक्सर वो पूछते हैं कि आप क्यों देती है दुआओं की, उसमें क्या है, तो मुझे हर बारी बताना पड़ता है कि इसकी दलील क्या है कि चाँद जब एग्ज़ॉल्टेशन के प्रोसेस से गुज़रता है, वो 2 आवर्स का जो प्रोसेस है, और ये घड़ियाँ एक दिन में कई बार गुज़रती हैं। इसीलिए तो हमारे बुज़ुर्ग कहते थे कि हर वक्त खैर की बात कहो, कोई कबूलियत की घड़ी हो सकती है, तो कोई भी बात करो तो उसको खैर की बात मुंह से निकालो, ताकि फ़रिश्ते सुन रहे होते हैं, जो हमारे आसपास नेगेटिव एनर्जीज़ होती हैं, पॉजिटिव एनर्जीज़ होती हैं, ये सुन रही होती हैं। और ईवल पावर्स तो चाहती हैं कि आपका ईमान कमज़ोर होए और आपके वहम पूरे हों, इसीलिए बुरी बात निकालने को तो 100 बारी मना किया गया है कि बुरा मत बोलो, बुरा मत
کہو، کیونکہ زبان سے لفظ نکلے نہیں اور یہ ایول پاورز ان کو پر لگا دیتی ہیں. اسی لیے بد دعا دینے سے تو خاص طور پہ منع کیا جاتا ہے، کیونکہ بد دعا کہتے ہیں خون کا وہ لوتھڑا ہوتا ہے جو جہاں دیتے ہو آپ اسے ہوا میں پھینکو گے وہ وہیں دھڑس آ کے گرے گا نا. تو یہ بد دعا سے تو خاص طور پہ ہمیں منع کیا گیا ہے. پھر میں آپ سے کہوں گی کہ واصف علی واصف کہتے ہیں کہ صاحب دعا صاحب محبت ہوتا ہے. دعا مانگتے ہوئے اگر دل میں کینہ ہے، بغض ہے، کسی سے حسد ہے، پھر گلہ نہ کریں کہ اللہ پاک ہماری دعاؤں کو قبول نہیں فرماتے، کیونکہ صاحب محبت ہوں گے جس کو اللہ کی یونیورس سے محبت ہوگی، اللہ کی جو ہے مخلوق سے محبت ہوگی، چاہے وہ بے زبان ہے، چاہے وہ دریا ہے، پہاڑ ہیں، درخت ہیں. اللہ کی یہ بھی ایک جاندار نباتات ہیں آپ کے لیے. دریا بہہ رہے ہوتے ہیں، پہاڑوں کے نیچے لاوے پک رہے ہوتے ہیں، درخت بھی سانس لے رہے ہوتے ہیں. تو اگر آپ ان سے محبت کرو گے، آپ کے دل میں نرمی ہوگی، تو یاد رکھیے گا جو ہے آپ کے لیے قدرت بھی اوپر سے آسانیاں کرے گی اور آپ کو مستجاب الدعا بن جائیں گے آپ. سب سے پہلے اپنے لیے دعا بھی مشکل ورڈ ہے لیکن بڑا مجھے پیارا لگتا ہے کہ میرے رب مجھے مستجاب الدعا بنا دے، یعنی میں جو دعا مانگوں اس کو تو قبول فرما لے. تو جو ہے اپنے آپ کو اس دعا کے لیے بھی اللہ کہتے ہیں نا جیسے وہ مجھے وہ بندہ بنا لے جس پہ تو راضی ہو جائے. تو پلیز جو ہے اپنے ملک کی بھی خیر مانگیے گا. میرے رب نے چاہا 27 رمضان المبارک کو پاکستان ملا تھا اور مجھے ایسے لگتا ہے کہ 27 رمضان المبارک کو ہی اگر میں دیکھوں تو جو پاکستان کی ری برتھ ہوئے گی میرے رب کے حکم سے انشاءاللہ انشاءاللہ انشاءاللہ. ملک سلامت ہے تو ہم سلامت ہیں، ورنہ ہمارا وجود کس کام کا. اور جس کو اپنی مٹی سے محبت نہیں اس کو تو شاید مٹی میں جگہ بھی نہ ملے. اتنا خطرناک یہ بات ہوتی ہے جس کو اپنے مٹی سے محبت نہ ہو. اور جو ہے دوسری بات میں کہنا چاہوں گی کہ آپ لوگ جہاں جہاں رہتے ہیں آپ نے پاکستان کا یہ مقامی وقت اپنے ٹائم زون پہ ٹرانسفر کرنا ہے. میں اگین اور آخری بار رپیٹ آپ لوگوں سے کرنے جا رہی ہوں اور ضرور اس کو اویل کیجیے گا. روزہ ہوگا یہ 28واں اور پاکستان میں ڈیٹ ہوگی 30 اپریل اور ٹائم ہوگا پاکستان میں صبح 9:08. انگلش میں بتا دوں 8:09 AM اور اس کا اینڈ ہو جائے گا 11:03 پہ 3:11 AM. تو دعاؤں میں جاتے جاتے وہی درخواست بیگرز آر ناٹ چوزر. تو اگر آپ لوگوں کو اللہ تعالیٰ دعا کی توفیق دے رہے ہیں تو آپ میرے سے زیادہ اہم ہو جاتے ہیں. تو میرے لیے اگر آپ دعا کر دیں گے، میں ہمیشہ آپ سے کہتی ہوں کہ میں دعاؤں کے لیے آپ کے آگے فقیر بھی بن جاتی ہوں. دلیل بھی ہم نے دے دی، ٹائم بھی ہم نے بتایا آپ سے، رمضان المبارک بھی ہے اور میرا رب آپ کے لیے بہت زیادہ آسانیاں فرمائیں، آپ کے اتنے رستے آسان ہوں، آپ کی منزلیں آپ کو روز روشن کی طرح کلیئر نظر آنی شروع ہو جائیں. جیسے پانی اپنے رستے بناتا ہے، میرا رب آپ کے رستے اس طرح آسان فرمائے. اسی طرح میرے ملک پہ بھی سلامتی ہو، میرے ملک پہ بھی امن آ جائے، میرے ملک کو بھی جو ہے بری نظروں سے میرا رب محفوظ رکھے. اور آپ سب سے بھی یہی درخواست ہے. اب مجھے دیجیے میرے لاؤنج سے اجازت. اللہ آپ سب کو مستجاب الدعا بنا دے اور اللہ تعالیٰ کے پاس جو ہے مستجاب الدعا بننے کا شارٹ کٹ یہی ہے کہ اگر آپ رب کی مخلوق سے محبت کریں گے وہ آپ سے محبت کرے گا. آسان طریقے حمد و ثنا کے لیے ان کے پاس بہت فرشتے ہیں. حقوق العباد میں معافی نہیں ملے گی، کسی کا دل دکھانے کی معافی نہیں ملے گی ہمیں، ورنہ حمد و ثنا کے لیے ان کے پاس فرشتوں کا ایک ڈھیر ہے. ہم تو شاید وہ حق ادا بھی نہیں کر سکتے، اس لیے ہمیں آسانی دی گئی ہے کہ مانگنا آنا چاہیے. رب سے ایسے باتیں کرو جیسے اپنے دوست سے باتیں کرتے ہو، جیسے میں آپ سے باتیں کر رہی ہوں. تو رب سے اس طرح بات کرنے کا حکم ہے. اشفاق احمد صاحب کو پڑھیے، بہت ہی پیارا طریقہ بتاتے ہیں دعا مانگنے کا. مجھے تو خود نہیں آتا لیکن جنہیں آتا ہے وہ مجھ ناچیز کو ضرور یاد رکھیں، میرے چھوٹے سے لاؤنج کو ضرور یاد رکھیں. شاید آپ کی دعاؤں کی برکت سے میرا لاؤنج بڑا ہو جائے.
تو جو ہے انشاءاللہ ملاقات ہوگی آپ لوگوں سے پھر ایک ایسی ساتھ کے ساتھ، اگر میرے رب نے دی اجازت، زندگی نے دی مہلت، صحت نے دیا میرا ساتھ، ہوگی آپ لوگوں سے ملاقات. ٹل دین اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. تھینک یو.